के दुश्मनों का एक और वार। दाता दरबार लाहौर के बाहर खुदकुश हमला, 10 अफराद शहीद, 28 जख्मी। शहर औलिया के 3 सपूत भी शहीद। धमाके में मोहम्मद रफीक, उनका 8 साल बेटा अहमद और कजन मुश्ताक अहमद खालिके हकीकी से जा मिले। हलाके की फजा सोगवार, हर आंख अशबार। मोहम्मद रफीक के बेटे ने कहा कि मेरे वालिद रज़ाक की तलाश में गए मगर वापस न आए। हमारा घर का सर्किट नहीं चल सकता था, तो इसीलिए अबू लाहौर गए काम के लिए, मजदूरी के लिए। तो रात को यहाँ से गए तो सुबह हमें 9-10 बजे ये पता लगा कि उनकी डेथ हो गई है धमाके में। दाता की नगरी लाहौर में बम धमाका, सीपीओ मुल्तान की जानिब से सख्त सिक्योरिटी के अहकाम। बहावलपुर रीजन में भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट। डीपीओ खानेवाल की भी सख्त सिक्योरिटी की हिदायत। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ का भी सिक्योरिटी प्लान जारी। लाहौर बम धमाके पर वजीर आला का इजहार अफसोस। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर खान तरीन का ट्वीट, कहा माह मुकदस में मासूम लोगों को निशाना बनाना बुजदरी है। उन तमाम खानदानों के लिए दुआ गो हूँ जिन्होंने अपने प्यारे खो दिए। जनूबी पंजाब के रमजान बाजारों में से चीनी गायब। सहूलियात की कमी ने हुकूमती बुलंदोबांग दावों की कलई खोल दी। मुल्तान, बहावलपुर और खानेवाल के रमजान बाजारों में चीनी नायाब। मुल्तान की ओपन मार्केट से भी चीनी गायब। उधर रहीम यार खान में चीनी और आटे की किल्लत पर डिप्टी कमिश्नर का नोटिस। डीपीओ के हमराह रमजान बाजार का दौरा। महंगाई ने गरीब की कमर तोड़ दी। रहीम यार खान में सब्जी फल समेत खजूर की कीमतें भी आसमान छूने लगी। ईरानी खजूर 190 जबकि मजाफाती खजूर 350 रुपए फी किलो में दस्तियाब। महंगाई के सताश शहरी हुकूमत पर फट पड़े। ये अभी खजूरें लेने आए थे जो पहले रेट था रमजान से पहले, उससे 30-40 रुपए अब ज्यादा मिल रही है। जिस जगह भी चले गए इसी तरह रेट ज्यादा। डेरा गाजी खान में ग्राम फरोशों के खिलाफ घेरा तंग। मुख्तलिफ मार्केटों में छापे मारकर दर्जनों दुकानदारों को हजारों के जुर्माने। उधर डीसी मियांवाली शुएब जदून का भी ग्राम फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। सीपीओ मुल्तान इमरान महमूद का शाहचम्प रमजान बाजार का दौरा। डीपीओ बहावल नगर अमारा थर का रमजान बाजार का दौरा। उधर असिस्टेंट कमिश्नर गहरोत पक्का अश्ताक हुसैन तैयार ने रमजान बाजार में शहरियों से सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। महंगाई के तूफान ने पाकिस्तान पोस्ट सर्विस को भी लपेट में ले लिया। डाक में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ लिफाफों समेत पार्सल्स की कीमतों में भी 2 गुना इजाफा। 8 रुपए वाला लिफाफा 20 रुपए में जबकि 40 रुपए किलो पार्सल की नई कीमत 175 हो गई। पोस्टल सर्विसेज महंगी होने से आवाम परेशान। रमजान में ड्यूटी पर वक्त कैसे गुजारा जाए, कानून के रखवालों ने हल ढूंढ निकाला। कोटा दूसरा पार्क रमजान बाजार में पुलिस एहलकारों की मौजें। ड्यूटी औकात में मोबाइल पर गेम्स खेलकर वक्त गुजारने लगे। जनूबी पंजाब के सबसे बड़े अस्पताल की माली मुश्किलात का होगा अजाला। निस्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी और अस्पताल को 50 करोड़ से जायद के फंड मौसूल। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मुस्तफा कमाल पाशा ने वजीर आला पंजाब से मुलाकात में माली मुश्किलात का इजहार किया था। जनूबी पंजाब के बासियों के लिए अच्छी खबर। 1 जुलाई से जनूबी पंजाब के सब सिविल सेक्रेटेरिएट में काम का आगाज कर दिया जाएगा। 14 सेक्रेटरीज और सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से तखमीना जॉब की तैयारी के लिए तफसीला तलब कर ली गयी। पुराने बल्दियाती निजाम का दौर हुआ खत्म। नए निजाम के लिए डिवीजन और सूबाई सतह पर ट्रांजिशन कमेटियां तश्कील। मुलाजमीन और असासों की तकसीम के अमल की मॉनिटरिंग करेंगे। सूबाई कमेटी के कन्वीनियर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी मुकर्रर। डिवीजनल कमेटी के कन्वीनियर कमिश्नर होंगे। जिला सतह पर डिप्टी कमिश्नर ट्रांजिशन कमेटी के कन्वीनियर होंगे। जिला भखर में कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट के तहत ट्रैक्टर तकसीम करने की तकरीर। मिनिस्टर कोऑपरेटिव मोहम्मद असलम भरवाना ने 98 किसानों में ट्रैक्टर की चाबियां तकसीम की। जनूबी पंजाब में गेस्टों का राज। विहाड़ी में 200 से जायद बच्चे अस्पतालों में लाए गए। शेख सैद अस्पताल रहीम यार खान में भी दर्जनों मरीज दाखिल।
متعدد آر ایچ سیز کی سہولیات کی کمی، بیڈز کی کمی، ڈرگز ختم، مائیں بچوں کو گود میں لے کر زمین پر بیٹھنے پر مجبور۔ ملتان ریلوے اسٹیشن پر سہولیات کی کمی، شدید گرمی میں بند پنکھے، انتظامیہ کی ناہنی کا منہ بولتا ثبوت، روزہ دار مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ سرکاری ہسپتالوں کی غیر اعلانیہ نجکاری کا معاملہ، ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی ہڑتال ساتویں روز بھی جاری، آؤٹ ڈور بند ہونے سے ہزاروں مریض خار ہونے لگے۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ساؤتھ پنجاب کے وفد کی بہاول پور آمد، وفد کی چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ہیلتھ ڈاکٹر محمد افضل سے ملاقات، وفد نے ایم ٹی آئی ایکٹ پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے معاملے کے حل کی درخواست کی۔ بسیرا کے قریب ٹرک کی گاڑی کو ٹکر، مشیر صحت حنیف خان پتافی کے بڑے بھائی رفیق خان پتافی کی اہلیہ حادثے میں جاں بحق ہو گئی۔ رفیق پتافی کی اہلیہ کی نماز جنازہ ادا، حنیف پتافی، سردار احمد علی دریشک، ڈی سی اور ڈی پی او سمیت اہم شخصیات کی شرکت۔ جہانیہ میں پرانی دشمنی کی رنجش، مخالفین کا نوجوان اغوا کر کے مبینہ تشدد، سر کے بال اور مونچھیں کاٹی، حالت خیر ہونے پر چک 109-10-8 کے قریب پھینک گئے۔ متاثرہ شخص اور لواحقین کا ارباب اختیار سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کسٹم کلیکٹریٹ ملتان سمیت ملک بھر کے متعدد کسٹم ہاؤسز کے 199 انسپیکٹرز کی سینیورٹی لسٹ جاری، کسٹم کلیکٹریٹ ملتان سے 6 انسپیکٹرز کے نام شامل۔ صوبائی وزیر خوراک سمیلہ چوہدری کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو بہاول پور کا دورہ، بچوں کو پھولوں کے ساتھ ایل ای ڈی کا تحفہ دیا۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب سے اعجاز حسین شاہ کا دورہ بہاول پور، بہاول پور اور ڈویژن بھر کے اینٹی کرپشن افسران سے میٹنگ، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن عمران رضا عباسی نے ڈی جی کو بریفنگ دی۔ ڈینگی اور پولیو کی روک تھام کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جائیں، ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک کی تمام ضلعی محکموں کے بھرپور مہم چلانے کی ہدایت۔ بہاولپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مینیجنگ ڈائریکٹر کی ڈپٹی کمشنر شوزب سعید سے ملاقات، شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال، سرکولر روڈ کو کشادہ کرنے بارے بھی گفتگو کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال اشفاق احمد چوہدری کا دورہ جہانیہ، شہر کی صفائی اور رمضان بازار کا جائزہ لیا، ڈی ایچ یو ہسپتال میں طبی سہولیات سمیت دیگر انتظامات کا بھی جائزہ لیا، راضی ریکارڈ سینٹر پر سالین کو سہولیات کی فراہمی کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر رانا محمد سلیم افضل کا راضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ، تمام شعبوں اور کاؤنٹرز کا تفصیلی معائنہ کیا، پارکنگ مسئلے کی نشاندہی پر مجوزہ پارکنگ ایریا کا جائزہ لیا اور تفصیلی رپورٹ طلب کی۔ ادھر ڈی سی ملتان عامر فتح کا صفائی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے مختلف مقامات کا دورہ۔ ڈیرہ غازی خان بارڈر ملٹری پولیس راکھی گاہ کی بڑی کارروائی، بلوچستان سے پنجاب آنے والا ایرانی ڈیزل سے بھرا ٹرک پکڑ لیا، دو ملزمان عنایت اور عباس گرفتار۔ غازی میڈیکل کالج ڈیرہ غازی خان میں پروفیسر کے لیے تقریب تقسیم انعامات، ایم پی ایس سردار احمد علی دریشک کی خصوصی شرکت، پروفیسرز میں اعزازی شیلڈ تقسیم کی گئی۔ ملتان گلگشت رمضان بازار میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے دیوار مہربان تعمیر، غریبوں اور مستحق افراد کے لیے اشیاء قرنوش سمیت دیگر سامان موجود، ضرورت مند افراد بلا معاوضہ اشیاء حاصل کر سکتے ہیں۔ میاوالی میں جذبہ ایمانی سے سرشار 105 سالہ بختاور بی بی ماہ سیام کے روزوں اور 5 وقت کی نماز کی پابند ہے، بزرگ خاتون کا کہنا ہے کہ ایمان اگر مضبوط ہو تو موسمی تلخیاں اور عمر کوئی معنی نہیں رکھتی۔
हेडलाइंस आपने बुलासा की। बुलेटिन के आगाज में आपको बताया कि अमन के दुश्मनों का एक और वार, दाता दरबार लाहौर के बाहर खुदकुश हमला, 10 अफराद शहीद जबकि 28 जख्मी हुए। शहरी औलिया के 3 सपूत भी शहीद हो गए धमाके में। मोहम्मद रफीक, उनका 8 साल का बेटा अहमद और कजन मुश्ताक अहमद खालिक हकीकी से जा मिले। मैयतें रात गए मुल्तान पहुंचेंगी। इलाके की फिजा सोगवार, हर आंख अश्कबार। मोहम्मद रफीक के बेटे ने कहा कि मेरे वालिद रिस्क की तलाश में गए मगर वापस नहीं आए। गम से निढाल और आंखों में अपने बाबा का इंतजार लिए, ये है फातिमा रफीक, जिसके बाबा उसके भाई